Welcome back नाजरीन, welcome to Dr. Moiz Lounge. This is a special show for Ramzan. 5 days a week from Monday to Friday from 11 PM to 12 AM हम आपके साथ होंगे. डॉक्टर मोइज़ आपके साथ होंगे. हम तो छोटे मोटे लोग हैं, वही मैं शुरू से हम छोटे मोटे लोग हैं. लोग अक्सर बड़ा बुरा मानते हैं कि जी उरूज आप क्यों हैं इधर, बड़ी बड़ी ऑफरें आ रही हैं, आप क्यों हैं इधर, तुम्हें बड़ी बड़ी ऑफरें आ रही हैं. बस कर दो. अच्छा चले मुझे बात बताएं कि क्वांटिटी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है. जहाँ लोग एक उम्रा किया करते थे वहाँ लोग आज 10-10 करते हैं. और क्वालिटी इज़ समथिंग दैट वी आर लैकिंग एज अ नेशन भी कह सकती हूँ, एज अ कम्युनिटी भी कह सकती हूँ, दैट वी आर लैकिंग दैट क्वालिटी. होना ही चाहिए था कि जैसे जैसे माशरा आगे बढ़ता है ना, तो होता ही है कि किसी भी माशरे को, तहज़ीब को, किसी कल्चर को परवान चढ़ने के लिए, उसको जो एवोल्यूशन का प्रोसेस है उससे गुज़रने के लिए उसको रिसर्च करनी पड़ती है, उसको सूझबूझ करनी पड़ती है, अगले 40-50 साल की प्लानिंग करनी पड़ती है, अपनी खामियां तलाश करनी पड़ती है. ये तमाम चीज़ें माशरे की इस्लाह के लिए होती हैं. और माशरे में ज़ाहिर हम सब रहते हैं तो हमारी इस्लाह भी होती है. मैंने फिर कहा हमसे गलती हो गई कि हमने सोचना समझना बंद कर दिया. आसान काम ये था कि अगर आप किसी को चाहते, बेसिकली हम डिवाइड हो गए ना, हर कोई लीडर बनना चाहता था, हर कोई ने एक फ़िरका चला, उसने कहा जी मेरे मानने वालों ने अगर सोचना शुरू कर दिया तो फिर मेरे पास क्यों आएंगे. ओके, वन मोर थिंग सर, मुसलमान Muslim Islam and Muslims are considered to be the best nation. Islam they're supposed to be the best नहीं, considered supposed to be the best nation. And इसीलिए हर कोई यहाँ पर मैं अगर कहूँगी as being a Muslim, हम कहते जी हम सबसे बेस्ट उम्मत में से, हमसे बेहतर कोई भी नहीं है, लेकिन हमारा religion is the best. We might not be the best practitioner of this religion. यही फ़र्क है ना. देखें, एक दफ़ा होज़े सिल्वा ने मुझे एक दफ़ा बात की. होज़े सिल्वा एक बड़ा कमाल का आदमी था जी, कभी ज़िंदगी में उसकी स्टोरी बताऊंगा. मैं उसके पास बैठा था, मुझे उसने कहा कि अ ह्यूमन बीइंग इज़ नॉट वन हु लुक्स लाइक अ ह्यूमन बीइंग बट वन हु एक्ट्स लाइक वन. यानी इंसान वो नहीं है जो हुलिये से इंसान नज़र आए, बट वो अमल से इंसान नज़र आए. तो ये जितनी आपने कहा चीज़ें बढ़ गई, लोगों की तादाद बढ़ गई, उसमें हुआ ये कि इंसानों की तादाद कम होगी. आज आपको इंसान के लिबास में दरिंदे नज़र आते हैं. इस इंसान के लिबास में क्या हम दरिंदे हैं? और इस्लाम तो दुनिया का सबसे बेहतरीन मज़हब है, लेकिन क्या हम उसको बेहतरीन फॉलो करने वालों में से हैं? ये तो सवाल आपके लिए मैं छोड़े जा रही हूँ. आप कॉल करें, हमें जवाब दें. दूरे शहवार साहिबा हमारे साथ लाहौर से. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. क्या हाल है आपका? ठीक ठाक. सो एक्साइटेड. हाय, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ. रमज़ान करीम की बहुत बहुत मुबारक है. आए, थैंक यू सो मच. आपका थैंक यू सो मच. जी बताइए. बस मैंने खौफे खुदा पे मुझे बस यही है कि डॉक्टर साहब से मैंने ये पूछना है कि जब तक ये तो है कि अल्लाह ताला हिदायत ना दें तो तब तक हिदायत नहीं मिलती. ठीक है, ठीक है. तो लेकिन हमारा दिल चाहता है कि हमारे जो प्यारे इर्द गिर्द हैं हम उनको सारी बातें जो हमें पता है कुरान की वो बता दें, लेकिन हम ये नहीं कर पाते. तो इसके लिए हमें क्या करना होगा? एंड वी फील वेरी फ्रस्ट्रेटेड देन. ओके, चलें हम इसको डिस्कस करते हैं. थैंक यू सो मच दुरे शवार आपकी कॉल का. एंड आप लोग प्लीज़, अगर आपको लगता है कि आपके घर में आसपास कोई इतना है जिसको ज़रूरत है कपड़ों की, या आपको लगता है कि किसी के पास नहीं है ईद के लिए कपड़े, प्लीज़ आप हमें कॉल करें, बिकॉज वील बी गिविंग देम ईद ड्रेसेस. लेकिन उसको जिसको ज़रूरत है, सो प्लीज़ स्टार्ट कॉलिंग टू अस. अच्छा, ये कह रही कि कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनको हम चाहते हैं कि हम उनको एक पैगाम पहुँचाएँ किरत की सूरत में, या तिलावत की सूरत में, या कुरान की हिदायतों की सूरत में, या सुन्नत की सूरत में, या अक़वाल ज़नी की सूरत में, लेकिन हम नहीं बता पाते. तो इस फ्रस्ट्रेशन का क्या करेंगे? असल में जो लैक करते हैं बहसियत उम्मा, मैंने कहा ना इसके पीछे बहुत सारी रीज़न्स है. हमारे जहनों को वायरस लग चुके हैं ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम. पूरे वायरस लग चुके हैं हमारे. जब तक कोई एंटी वायरस नहीं चलेगा, ये जहन साफ़ नहीं होंगे, खुलेंगे नहीं, तब तक आप अपने रिलीजन को फॉलो नहीं कर सकते. वरना ये इतना खूबसूरत दीन है कि अगर वाकई अगर हम उस दीन के उसूल पे जिए तो लोग हमें देखकर गैर मुस्लिम मुसलमान होगा. खाली हमारे अखलाक को देखकर, किरदार को देखकर, आमाल को देखकर, हुलिये को देखकर नहीं. तो किरदार, इखलाक और अमाल पे हम क्या कर रहे हैं? मतलब व्हाट आर आवर एक्ट्स, व्हाट आर आवर कैरेक्टर्स आर शोइंग राइट नाउ टू द वर्ल्ड कि हम क्या चीज़ को. कल याद है मैं और तुम इस्लामाबाद में बैठे थे, रात को हमने 12 बजे जो लेट नाइट की न्यूज़ आती है, तो उन्होंने सम अप किया कि रमज़ान में सिर्फ कराची में कितने लोग कत्ल किए गए.
جب میں نے وہ نیوز سنی اور اسی وقت میں CNN کے اوپر وہاں پہ ایک سکھ ٹیمپل پہ حملہ ہوا تھا, 7 لوگ مر گئے تھے, میں ان دونوں کو ذرا کمپیئر کرا تو میں نے عروج سے کہا, میں نے کہا اگر کوئی پاکستان سے باہر کا شخص, کسی غیر ملک کا شخص اگر ہماری نیوز دیکھ لے تو وہ یہ سوچے گا کہ یہ کون سا ملک ہے جہاں اتنے بڑے مہینے میں, جس کو یہ مانتے ہیں کہ سب سے مبارک مہینے, اس میں اتنے لوگوں کو مارا جا رہا ہے, بے گناہوں کو. ہاں, اتنے لوگوں کو کیا مارا جائے, بیوی کو 70% جلا دیا کیونکہ بیوی نے بات نہیں مانی, کاری قرار کر دیا گیا کیونکہ آپ کو بیوی پہ شک تھا. آپ کا شک کیا تھا, اس کی زندگی آپ نے لی. ہمارے ساتھ ایم اکرم صاحب ہے گجراوالا سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام عروج صاحبہ. السلام علیکم محترم جناب ڈاکٹر معین صاحب. کیسے ہیں آپ؟ رمضان کریم بہت بہت مبارک ہو. خیر مبارک, آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو. ماشاءاللہ بڑی ہم نے جستجو کی کہ ہفتے کو آپ کی ہماری ملاقات ہو جائے, لیکن بارش نے آپ سے ملاقات کے تمام منصوبے دھرے کے دھرے کر دیے. بہرحال یہ اللہ کی حکمت اور باران رحمت ہے, شکر الحمدللہ. اللہ ہمارے لیے جو بھی کرتا ہے بہتر کرتا ہے, بے شک بے شک, مگر بحیثیت انسان ہم ناشکرے ہیں. کوئی غلط کام کرتے ہوئے ہمارے دل میں یہ خوف نہیں آتا کہ کسی کی بد دعا سے اللہ کی ناراضگی ہمیں ملنے والی نعمتوں سے محروم نہ کر دے. ہماری زندگی میں خوشیوں کی بجائے دکھوں کا عمل دخل نہ ہو جائے, بلندی سے پستی کی طرف نہ لوٹ جائیں, کیونکہ خوف ہی انسان کو صحیح منزل کی طرف گامزن کرتا ہے, نیکی کی طرف راغب کرتا ہے, دکھی دلوں کا مداوع کرتا ہے, آنکھوں سے نکلنے والے آنسوؤں کے بندھن کو روکتا ہے, اور دوسروں کے تن ڈھانپنے کی لگن اور جستجو پیدا کرتا ہے. جیسے ماشاءاللہ آپ نے کپڑوں کے معاملے میں بہت بڑا دل کا معاملہ ادا کیا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو ہمت دے, توفیق دے, اور آپ کے دیکھا دیکھی دوسروں کو بھی یہ اس طرح راغب کرنے کی توفیق دے. آمین آمین. بہت شکریہ. آپ پلیز ہمیں کال کرتے رہیں. یہ جستجو, یہ کوشش ہم نے آپ لوگوں کے لیے کی کیونکہ آپ لوگ, ہم شاید میں کسی کو بھی جا کے دے سکتی تھی, کہیں جا کے دے سکتی کسی انسٹیٹیوشن میں, لیکن آئی وانٹ ایوری بڈی ٹو بی اے پارٹ آف اٹ, کہ آپ ایک ایفرٹ کریں کسی کے لیے. ایک کال کرنا ایک ایفرٹ ہے, اور میرے ایفرٹ کے اندر آپ میرے ساتھ شامل ہو. ہیل ٹی وی کے ایفرٹ میں آپ ہیل ٹی وی کے ساتھ شامل ہو, ڈاکٹر موئز کے ایفرٹ میں آپ ڈاکٹر موئز لاؤنج کے ساتھ شامل ہو. ہم اپنی آڈینس سے پوچھتے ہیں, آپ کو کوئی سوال پوچھنا ہے ڈاکٹر موئز سے, اینی تھنگ اباؤٹ دا ٹاپک؟ آپ سن بھی رہے ہیں, آپ ماشاءاللہ سارے نوجوان بھی ہیں, تو آپ بتائیے. مجھے یہ پوچھنا ہے کہ جیسے دنیا بھر میں جو مسلمان ہیں وہ زیادہ ہیں, پاکستان میں اس طرح جو ہے کہ خوف خدا کم ہے پاکستان کے مسلمانوں میں, جو دنیا بھر کے اور غیر جو آؤٹ آف کنٹری وہ زیادہ. دنیا بھر کے مسلمانوں میں خوف خدا زیادہ ہے, پاکستانیوں میں کم ہے, ایز پر ہم, ناٹ ایز پر می. پلیز یہ اس کا آبزرویشن ہو سکتا ہے, بیکاز یہ اندازہ کیسے لگا رہا ہے, یہ ریزلٹ سے اندازہ لگا رہا ہے کہ جب اتنی قتل و غارت, اتنی ناانصافی, اتنی بربریت جب ہو کسی معاشرے میں, تو اس معاشرے میں خوف نہیں ہوگا, تبھی تو انسان کرے گا. ٹرو, ٹھیک ہے. تو یہ بچہ صحیح کہہ رہا ہے, اس نے آبزرو کیا اس چیز کو. اب دیکھیں اس بچے نے آبزرو کیا, کتنے نوجوانوں نے آبزرو کیا ہوگا, اور کتنے ایسے ہیں جو پاکستانی نہیں ہیں. پاکستانی نہیں ہے, رائٹ. اب وہ ملک جو اسلام کے نام پر بنا, وہ ملک جس کا نام ہے پاکستان, یعنی پاک جگہ, پاکستان, پاک لینڈ, اس جگہ اسلام کو اس طرح پھلنا پھولنا چاہیے کہ یہ پوری دنیا میں یہاں سے پھیلے. ٹھیک ہے. انفارچونیٹلی یہاں سے دہشت گردی تو پھیل رہی ہے پوری دنیا میں, اسلام نہیں پھیل رہا. دہشت گردی کا بھی ہم ایک ایسا مظاہرہ کریں گے, چلے بڑے لیول پہ تو کوئی کچھ کر رہا ہے تو کر رہا ہے, اس میں شاید ہم کہیں شامل نہ ہوں, لیکن چھوٹے چھوٹے لیول پہ گھروں میں اپنے, وہ بھی ایک دہشت گردی میں کہوں گی. اپنی بیوی کو مارنا, بچے کو مارنا, بچہ اسکول نہیں جا رہا تو ٹیچروں کو اس کو مارنا, یہ کیا ہے مطلب؟ از اٹ ہیومن؟ آر وی ہیومنز اور وی آر ناٹ؟ اور میں گئی تھی, جب میں افریقہ میں تھی تو وہاں ایک کمیونٹی کے پروگرام میں گئی تھی, ایک اٹس اے ویری ہیوج کمیونٹی, اس کے پروگرام میں گئی تھی, اینڈ انہوں نے مجھ سے سب نے پوچھا فرام ویئر یو آر, اینڈ آئی سیڈ آئی ایم فرام پاکستان, اینڈ آئی واز ویری پراؤڈ ٹو سے دیٹ. اینڈ دا سیکنڈ کویشچن آلویز کیم واز ہاؤ از پاکستان, از ایوری تھنگ آل رائٹ, آر یو گوئنگ بیک. ہم جا رہے چھوٹی اس بریک پہ, آپ کہیں مت جائے گا, دیکھتے رہیے گا ڈاکٹر موئز لاؤنج.